ਐਲੂਮੀਨਾਟੀ ਸ਼ਨਾਟੀ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਐਲੂਮੀਨਾਟੀ ਸ਼ਨਾਟੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਚੋਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਭੂਤਨਾਥ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਾਪ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। क्या वकार ज़का इल्यूमिनाती है? जी हाँ, वकार ज़का ने खुद एक्सेप्ट किया है कि वो इल्यूमिनाती है, लेकिन इल्यूमिनाती की डेफिनेशन ये बताई है कि इल्यूमिनाती का मतलब ये नहीं कि हम शैतान की पूजा करते हैं, उसको सजदा करते हैं, बल्कि इल्यूमिनाती का मतलब ये है कि इस दुनिया में प्लेनेट अर्थ पे दौलत, शोहरत, इज्जत, तरक्की हासिल करने के लिए अगर मजहब रास्ते में आया, अगर कोई मजहब रुकावट बना, तो हम मजहब को साइड पे रखेंगे और अपने दिल की सुनेंगे, अकल का इस्तेमाल करके तरक्की हासिल करेंगे। इल्यूमिनाटी तंजीम इसलिए शुरू की गई थी कि रोशन ख्याल लोगों को जमा किया जाए और उनसे कहा जाए कि अपना पैसा असर और रसूख यूज करो पॉलिसी मेकर्स को इन्फ्लुएंस करने के लिए, ताकि कोई भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी को हराम करार ना दे सके, जिससे इंसानियत की बेहतरी हो सके। वकार ज़का ने कलमा पढ़ के सुनाया, खत्मे नबूवत का अपना अकीदा भी बताया। यानी वकार ज़का के मुताबिक वो अल्लाह को तो मानते हैं, अल्लाह के रसूल को भी मानते हैं, लेकिन इस प्लेनेट अर्थ की दौलत, शोहरत, तरक्की हासिल करने के लिए वो अल्लाह और उसके रसूल की नहीं मानते। जिंदगी गुजारने के लिए हम एलुमिनाती यानी रोशन ख्याली वाले लोग मर्जी अपनी करते हैं। असल में मुसलमानों की ना एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। मुसलमानों को लगता है कि शैतान हमें सिर्फ इसी तरह वर्गलाता है कि अल्लाह को ना मानो, रसूलों को ना मानो, आखिरत को ना मानो, काफिर हो जाओ। ओ भाई, शैतान को आपने कोई पागल, जाहिल, बेवकूफ, खोता जिन्न समझा हुआ है। ओ भाई, वो मुसलमानों को कभी ये वसवसे नहीं डालता कि काफिर हो जाओ। वो कहता है अल्लाह को भी मानो, रसूलों को भी मानो, आखिरत को भी मानो, नमाजें भी पढ़ो, रोजे भी रखो, साल बाद उम्रा भी करो, लेकिन लाइफ स्टाइल, वे ऑफ लाइफ, जिंदगी अपनी मर्जी से गुजारो, अपनी ख्वाहिशात की तकमील करो, अल्लाह और उसके रसूल को मानो, लेकिन उनकी ना मानो। मैं पढ़ती हूँ तहज्जुद। पढ़ती हैं तहज्जुद? वाओ, माशाल्लाह, आई एम इम्प्रेस्ड। शैतान कयामत के दिन को, आखिरत के दिन को, हिसाब के दिन को मानता था, तो उसने अल्लाह के सामने खड़ा होके कहा कि मुझे फिर उस दिन तक मोहलत दे दे। शैतान ने अल्लाह के सामने खड़ा होके ये नहीं कहा कि मैं तेरे बंदों को काफिर बना दूंगा, तुझे मानने से ही रोक दूंगा। नहीं, शैतान ने कहा ऐ अल्लाह, मुझे तेरी इज्जत की कसम, मैं इन्हें तेरे रास्ते से रोकूंगा। यानी लाइफ स्टाइल, वे ऑफ लाइफ, जिंदगी गुजारने के लिए जो तरीका अल्लाह ने ऊपर से नाजिल किया है, वो तरीका नहीं अपनाएंगे। नमाजें पढ़ेंगे, रोजे रखेंगे, उम्रे करेंगे, आखिरत को मानेंगे, रसूलों को मानेंगे, तुझे मानेंगे, लेकिन जो तूने शरीयत नाफिज की है उसके मुताबिक लाइफ स्टाइल नहीं अपनाएंगे। मैं पढ़ती हूँ तहज्जुद। पढ़ती हैं तहज्जुद? वाओ, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं जब भी हमारे पैसे बनते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पूरा ईमान रखने वाला हूं मैं। और खत्म नबूवत पे जितनी वीडियोस मेरी हैं, जिसकी शादी पर जाना। जी हाँ, यही इल्यूमिनाती है, यही शैतान का रास्ता है, यही रोशन ख्याली वाले लोग हैं। आप कहोगे कि अबे यार, इस तरह तो फिर हर दूसरा मुसलमान ही इल्यूमिनाती है। क्यों? क्योंकि वो जिंदगी तो अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक ही गुजार रहा है। जी हाँ, ना चाहते हुए भी हर दूसरा मुसलमान शैतान के रास्ते पे, इल्यूमिनाती के रास्ते पे ही चल रहा है। वकार ज़का ने भी अपनी वीडियो में यही दलील दी है कि तुम भी इल्यूमिनाती हो, लेकिन एक्सेप्ट नहीं कर रहे। प्यारे पाकिस्तानियों, सुन्नत रसूल के टाइम किसी भी माँ बहन बेटी का नाच देखते हुए क्या तुम इल्यूमिनाटी हो या मुसलमान? अरे इतना तो चलता है। अरे हम मुसलमान हैं, लेकिन अपनी माँ बहन बेटी को मेहंदी में सुन्नत रसूल निकाह के टाइम नाचते हुए देखते हुए कंफर्टेबल है, तो क्या हो गया? भाई, मैंने आपको बताया है कि शैतान आपको इस्लामिक लाइफस्टाइल से रोकता है, अल्लाह को मानने से, नमाजें पढ़ने, रोजे उम्रे करने से नहीं रोकता। क्यों? क्योंकि इब्लीस को बड़ी गेम का पता है, वो बड़ी जंग लड़ रहा है, छोटी जंगे नहीं वो लड़ रहा, बड़ी जंग, हक वर्सेस बातिल। एक तरफ अल्लाह का बनाया हुआ कानून है यानी शरीयत, दूसरी तरफ इंसानों के अपनी मर्जी के, ख्वाहिशात के मुताबिक बनाए हुए कानून है। बड़ी जंग, बड़ी गेम, असल मार का, असल लड़ाई इस प्लेनेट अर्थ पे है ही ये कि अल्लाह का बनाया हुआ कानून वर्सेस इंसानों की ख्वाहिशात के मुताबिक अपने बनाए हुए कानून। तो इल्यूमिनाती यानी शैतान आपको सिर्फ अल्लाह के बनाए हुए कानून से रोकता है, लाइफ स्टाइल से रोकता है, और किसी चीज से नहीं रोकता। याद रहे, इस बड़ी जंग में मजाहिब नहीं आते, अदियान आते हैं, और इस बड़ी जंग में सिर्फ दो ही अदियान है,
یعنی دین ہے. حق کا دین ورسز باطل کا دین, یعنی اللہ کا دین ورسز انسانوں کے بنائے ہوئے اپنے دین, یعنی دین اسلام ورسز دنیا کے باقی سارے ادیان, یہودی, سکھ, عیسائی, ہندو, سارے ایک ہی پلڑے میں آتے ہیں. بڑے مارکے میں صرف ہیں ہی دو ادیان, دین اسلام ورسز باقی کے سارے ادیان. یعنی اگر آسان الفاظوں میں سمجھاؤں تو اسلامک لائف سٹائل ورسز باقی کے تمام مذاہب کا لائف سٹائل. وقار زکا کے مطابق ان کا مذہب تو اسلام ہے لیکن دین ایلومیناتی والا ہے. یاد رہے دین اسلام میں دو چیزیں ہیں, حقوق اللہ, حقوق العباد, یعنی عبادات اور لائف سٹائل. آپ نے بچپن سے سنا ہوا نا کہ حقوق اللہ معاف کر سکتا ہے لیکن حقوق العباد اللہ معاف نہیں کرے گا. بالکل صحیح سنا ہے. حقوق اللہ یعنی عبادات اللہ اور بندے کے درمیان کا معاملہ ہے, اللہ جانے بندہ جانے. لیکن حقوق العباد یعنی لائف سٹائل وہ معاشرے کا معاملہ ہے, دین کا معاملہ ہے, وہ عبادات نہیں ہے, وہ دین ہے. اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں بھی یہی فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, کہ اے ایمان والو اسلام میں پورا داخل ہو جاؤ. اور وقار زکا کے مطابق جو روشن خیالی والے مسلمان خود کو ایلومیناتی کہلواتے ہیں ان کا بھی یہی حال ہے, یعنی مذہب اسلام ہے, عبادت اللہ کی ہی کرتے ہیں, عمل صالح نیک کام بھی کرتے ہیں, لیکن ان کا دین یعنی لائف سٹائل اپنی مرضی والا ہے, اپنی خواہشات کی تکمیل والا ہے. مرضی ہم اپنی کریں گے, جو ہمارا دل کرے گا ہم کریں گے, ترقی حاصل کرنے کے لیے, دولت شہرت حاصل کرنے کے لیے دل کی مانیں گے. یہ ہے روشن خیالی والے لوگ, ایلومیناتی. جی ہاں, ہر دوسرا مسلمان نہ چاہتے ہوئے بھی انجانے میں یہی روشن خیالی والا ایلومیناتی ہوئی ہے. تو امید ہے آپ کو ایلومیناتی کا کنسپٹ سمجھ آ گیا ہوگا, لیکن اس کی تاریخ کیا ہے اس کے اوپر ابھی میری مکمل ریسرچ نہیں ہوئی. میں جاننے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن جب میری ریسرچ مکمل ہوگی تبھی میں اس کے اوپر ڈیٹیلڈ ویڈیو بناؤں گا. لیکن ابھی کے لیے جو مسلمان خود کو ایلومیناتی کہلواتے ہیں نا, ان کا کنسپٹ آپ کو سمجھ آ گیا. اب ایلومیناتی میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو شیطان کی باقاعدہ پوجا کرتے ہیں. یاد رہے شیطان آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ اس مقام پہ لے کے جاتا ہے جہاں وہ لے کے جانا چاہتا ہے. پہلے دن ہی وہ آپ کا عقیدہ خراب نہیں کرتا, پہلے دن ہی وہ آپ کو دین اسلام سے فارغ نہیں کرواتا, سٹیپ بائی سٹیپ کرواتا ہے. وہ یہی نہیں کہتا کہ نماز پڑھو ہی نہ, وہ کہتا ہے کل سے شروع کریں گے, مہینے بعد شروع کریں گے, سال بعد کریں گے. وہ یہ نہیں کہتا کہ اپنی شادیوں میں جو نکاح ہے وہ سنت کے مطابق نہ کرو بلکہ ہندوؤں کی طرح پھیرے لو. نہیں, وہ کہتا ہے شادی سنت کے مطابق کرو, قبول ہے قبول ہے قبول ہے. اس کے علاوہ باقی کے سارے 99% کام یہودیوں والے, عیسائیوں والے, ہندوؤں والے کرو. وہ آپ کے جو مین عقیدہ بلیو ہے نا اس کو کبھی ہٹ کرتا ہی نہیں, وہ باقی کے 99% لائف سٹائل کو ہٹ کرتا ہے. وہ یہ نہیں کہتا کہ اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم دو ہی نہ, نہیں, وہ کہتا ہے دو تعلیم, بچے کو اوپر سے دیکھ کے قرآن مجید پڑھنا آنا چاہیے رٹے کے طور پہ, لیکن جو اس کا فیوچر ہوگا, جو اس کا لائف سٹائل ہوگا وہ کیسا ہوگا, اس اسکول میں بھیجو, یہاں بھیجو, یہ ڈاکٹر بناؤ, انجینئر بناؤ, وہ آپ کو اسی لائف سٹائل میں اصل مدے سے ہٹا دیتا ہے. کہ آپ نے اپنے اور اپنے بچے کا لائف سٹائل دین والا بنانا تھا, لیکن آپ نے ڈر کے بنایا, دیکھو دیکھی بنایا, سیلیبریٹیز کو دیکھ کے, بالی ووڈ کو, ہالی ووڈ کو, دوسروں کو دیکھ کے بنایا. ہاں, شیطان نے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کو ماننے سے نہیں روکا, لیکن اللہ اور اس کے رسول کی ماننے سے روک دیا. ابلیس کامیاب ہو گیا, اس نے اپنا وعدہ سچا کر دیا کہ اے اللہ مجھے تیری عزت کی قسم میں انہیں تیرے راستے سے بھٹکاؤں گا, تجھے ماننے سے نہیں روکوں گا, تیری ماننے سے روکوں گا. وقار زکا بھی اسی طرح سریعام منافقوں والی سٹیٹمنٹ دے رہا ہے کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں, اللہ کی نہیں مانتے, جو کرنا کر لو. آپ کا کیا خیال ہے کہ صرف اللہ اور اس کے رسول کو مان لینا کافی ہے یا ان کی ماننا ہی کامیابی ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ ہمیں اس پوائنٹ کی سمجھ آ جائے. تو ٹھیک ہے, پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں, کسی نئے کنسپٹ کے ساتھ شروع سے شروع کرتے ہیں. کاش میں نے اپنی اس زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا, اے کاش موت میرا کام تمام کر چکی ہوتی, آج میرا مال میرے کچھ بھی کام نہ آیا. کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو مقصد عظیم حاصل ہوتا. اے کاش ہم پھر دنیا میں لوٹا دیے جائیں, اے کاش میں مٹی ہوتا.